मोइज़ मजीद साहब से कहूँगा कि वो आकर अपने ख्यालात का इज़हार। मोइज़ मजीद। बैठ जाओ बात। अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले हमारे दिलों की धड़कन जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को, वफा की धरती, ज़िया-उल हक का मुकाबला करने वाली धरती, मुशर्रफ को लड़कारने वाली धरती, आपके जियाले, मेरे जियाले, चौधरी मजीद की धरती पे खुशामदीद कहता हूँ। जनाब चेयरमैन, जब शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बुनियाद रखी, उसके पीछे दो मकसद थे, मकबूजा कश्मीर की आजादी और रियासत आजाद जम्मू व कश्मीर में खुद मुख्तारी देना, इन सरदारों से, इन वडेरों से इक़्तिदार खींच के अवाम की दहलीज पे रखना। ये नजरिया पूरा हुआ जब 2011 में आपने एक जियाले को वजीर आजम बनाया। इस आजाद खाते में ये मेरे चाचा चौधरी लतीफ अकबर बैठे हैं, यासीन साहब बैठे हैं, कायरा साहब गवाही देंगे। इधर कोई इदारे नहीं थे, तालीम का निजाम धर्म बधर्म था, इंफ्रास्ट्रक्चर खत्म था। तब आपके नजरिए ने अवाम को हुकूक दे, तालीम दी, इदारे दिए। जनाबे चेयरमैन, आज आपके नाना के, आपकी वालदा के नजरिए को खतरा है। ये सिलेक्टेड टोला आजाद कश्मीर में एक ऐसा निजाम मुसल्लत करना चाहता है जिसे हमारी शनाख्त को खतरा है। आप उनको पार्लियामान में ये चीज बताएं और इंशाअल्लाह बताएंगे कि आजाद कश्मीर की एक ही आवाज जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी। मैं आखिर में नारा लगवाऊंगा, इस्लाम गाड़ा लियो, लाज रखिए, हाथ खड़ा करो। आजाद कश्मीर में कोई बल्ला वल्ला नहीं चलेगा, ये जाली शेर नहीं चलेगा, ये बल्ला वल्ला नहीं चलेगा, ये बिल्ली विल्ली नहीं चलेगी। बिलावल का तीर चलेगा, तीर चलेगा, तीर चलेगा, तीर चलेगा। मैं अपोजिशन लीडर जो यासीन साहब को, कमर जमान कायरा साहब को, तमाम मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ। आज की तकरीब की सदारत चौधरी फजल हुसैन रुपयाल साहब कर रहे हैं। मैं अपने अगले मुकर्रर इस रियासत में मेडिकल कॉलेजों के बादशाह, तमीर और तरक्की के हीरो, साबिक वजीर आजम चौधरी अब्दुल मजीद के फरजान, इस हल्का की आन, इस हल्का की शान, हमारी हल्का का मुस्तकबिल जनाब चौधरी कासिम मजीद साहब को मैं स्टेज पर आपको कहूंगा, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे भुट्टो, नारे भुट्टो, नारे बिलावल। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाई टाइम कम है, टाइम चेयरमैन साहब ने बात करनी। नायत ही काबिल एहतराम मेरे लीडर, उम्मीद है पाकिस्तान, चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब,
آج کی اس تقریب کے صدر چودھری ندیم روپیال شہید کے والد چودھری فضل حسین صاحب، سٹیج پر بیٹھے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی کے قائدین، پنڈال میں بیٹھے ہوئے میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، میری بیٹیوں، پی ایس ایف، پی وائی او، اہلیان حلقہ نمبر 2، السلام علیکم۔ نعرہ بھٹو۔ میں سب سے پہلے اہلیان حلقہ نمبر 2 چکسواری اسلام گڑھ کا شکر گزار ہوں کہ جس طریقے سے آج آپ نے یہاں جمع ہو کر وفا کا پیغام دیا کہ آپ کے حلقے کا اسمبلی ممبر 2011 میں جب اسمبلی کے اندر گیا تو بلاول بھٹو زرداری نے اس کو وزیر اعظم آزاد کشمیر بنایا۔ جناب چیئرمین صاحب، یہ آپ کے سامنے تیسری نسل بیٹھی ہوئی ہے۔ 1975 سے لے کر آج 2021 ہے۔ یہ نسل در نسل پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ وفا نبھانے والے لوگ ہیں۔ میں اپنے حلقے کے لوگوں کا خالق آباد سے لے کر پلاک تک، اسلام گڑھ سے لے کر سہار تک سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میڈیا کے دوست بیٹھے ہوئے، میں کیمرہ آپ پھیرے، یہ کوئی پی ٹی آئی کا جلسہ نہیں ہے جہاں باہر سے بندے رپورٹ کیے جائیں گے۔ یہ حلقہ نمبر 2 چکسواری اسلام گڑھ کا جلسہ ہے۔ جناب چیئرمین صاحب، آپ نے مجھ پر اعتماد کیا ہے، اس عوام نے مجھ پر اعتماد کیا ہے۔ آپ کے ساتھ، اس عوام کے ساتھ 45 سالہ رشتہ ہے۔ میرے پر بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ 2 چیزوں کا چیئرمین صاحب آپ سے وعدہ کرتا ہوں، جب تک اس بت میں جان ہے آپ سے بھی وفا کروں گا، ان سے بھی وفا کروں گا۔ میرے لوگوں، میرے بزرگوں، اہلیان حلقہ نمبر 2 کے لوگوں، 25 جولائی تک شام پولنگ سٹیشن تک آپ نے پہرا دینا ہے۔ 26 جولائی کو بلاول بھٹو زرداری کا یہ نمائندہ آپ کا پہرا دے گا۔ ہاتھ کھڑے کر کے بتاؤ، بلاول کے امیدوار کو ووٹ دو گے؟ ووٹ دو گے؟ ساتھ چلو گے؟ قسم سے چلو گے؟ خدا کی قسم مرتے دم تک آپ کے ساتھ رہوں گا۔ میں آج اس جلسے کی وساطت سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو لوگ کہہ رہے تھے چودھری مجید بیٹھ گیا ہے، چودھری مجید بیٹھا ہوا نہیں ہے۔ آج بلاول بھٹو زرداری بھی ادھر آ گیا میدان میں۔ 25 جولائی کو صبح نماز فجر ادا کریں، سر پر کفن باندھے، پولنگ سٹیشن پر آئے اور تیر پر ٹکا ٹک مور لگائے۔ میں اپنے بھائی سابق امیدوار چودھری سعود صاحب کا حمایت کرنے پر، عبدالرحمان سابق امیدوار کا پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہونے پر، صحبت سرفراز صاحب کا، ممبر علی صاحب کا، راجہ مختیار صاحب کا، بابر علی خان صاحب کا اور ان تمام دوستوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں فردن نام لینا چاہتا ہوں، پر چیئرمین صاحب نے بات کرنی ہے تو اگر کوئی بندہ سٹیج پر نہ آ سکا اپنے چیئرمین کو دیکھنے کے لیے، میں آپ سے معذرت کرتا ہوں۔ 25 جولائی کو انشاءاللہ تعالی الیکشن جیتیں گے۔ میں چیئرمین صاحب سے وعدہ لیتا ہوں، اس کے بعد 1 دن کے لیے چیئرمین آپ کے حلقے میں آئے گا۔ میں خواتین یہاں پر بیٹھی ہوئی ہیں،
मैं अपनी मां से दरख्वास्त करता हूं, ऐ मां, ये बेटा इल्तिजा कर रहा है, फैसला तूने करना है, खिदमत करने वाले को वोट देना है, खिदमत करने वाले को देना है, जो कश्मीर की बात करते हैं उसको वोट देना है या कश्मीर फरोशों को वोट देना है, यह फैसला आपने करना है। एक वो लंबे बालू वाला आया था हफ्ता पहले, वो लंबे बालू वाला, वो मेरी क़यादत के बारे में बात करता है। हम रवादार लोग हैं, बेनजीर भुट्टो शहीद के मानने वाले, हमारी लीडर ने हमें रवादारी सिखाई है, पर अगर आइंदा तुमने बात की तुम्हारी जुबान खींच कर उन बालू के साथ बांधेंगे। एक और आ रही है जमात, और जिसका निशान शेर है, भूखा शेर, लोगों का रोजगार खाने वाला शेर, जिसने आपके बच्चों की नौकरियां खाई, जिसने तामीर और तरक्की रोकी, जिसने खिदमत ना की, वो शेर नहीं, वो बिल्ली है, बिल्ली है, बिल्ली है। 25 तारीख को बिलावल साहब के सामने हलफ दो, मैं भी देता हूं कि तीर पर मार, तीर पर मार, तीर पर मार, तीर पर मार। खुदा ताला तेरी खुदाई की कसम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी नबूवत की कसम, अली मौला मुश्किल कुशा आपकी शुजात की कसम, जुल्फकार अली भुट्टो शहीद तेरी कब्र की कसम, बेनजीर भुट्टो शहीद तेरे खून की कसम। जमीन बदले, आसमां बदले, हम तुमसे बदले, हमसे हमारा खुदा बदल जाए। जिये भुट्टो, जिये बेनजीर, जिये बिलावल, जिये जरदारी, जिये मेरी लीडर फरियाद तालपुर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एहलियाने हल्का नंबर 2, अवाम, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस हल्का के अंदर मेरे चेयरमैन साहब बीवी की आंख के तारे तशरीफ लाए। मैं सिर्फ एक बात इस्लाम के लोगों आपसे कहना चाहता हूँ, हम मर सकते हैं, मेरी नस्ल तबाह हो सकती है, मेरे बच्चे मर सकते हैं, लेकिन हम कड़ी खुदाबाद के साथ नहीं छोड़ेंगे। ये हमारा ईमान है, ये ईमान है हमारा। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ, अल्लाह वो वक्त दे मुझे जब मैं अपने चेयरमैन के गले में हाथ डालूं, जब ये वजीर आज़म बने। पाकिस्तान को अगर कोई बचा सकता है तो सिर्फ बिलावल भुट्टो बचा सकता है। कितनी बड़ी साजिश हो रही है, बीबी को शहीद किया गया,
शहीद जुल्फकार अली भुट्टो को शहीद किया गया। आसिफ अली जरदारी के खिलाफ झूठे मुकदमे बनाएंगे, फरियाद तारपुर के साथ झूठे मुकदमे बनाएंगे, हम इनको झूठे की नोक बनेंगे। आखिर में मैं नारा लगाऊंगा, जोर से जवाब देना, नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हैदरी। ये करबला है, अल्लाह की कसम करके कहता हूं, मैं आंसू आ रहे, मैं जब से इनको मिला, अभी मिला, तो मेरे आंसू बंद नहीं हो रहे। काश बीबी शहीद जिंदा होती तो अपने लगते जिगर को देखी। इन्हीं अल्फाज के साथ मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ, वेलकम करता हूँ। नाराए भुट्टो, नाराए बिलावल, नाराए पीपल्स पार्टी, नाराए आवाम। मैं आप साबक सीनियर मिनिस्टर और मौजूदा ओपोजिशन लीडर इस रियासत के अंदर पीपल्स पार्टी के पहचान जनाब चौधरी मोहम्मद यासीन साहब से कहूंगा कि वो आकर अपने ख्यालात का इज़हार। चौधरी मोहम्मद यासीन साहब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के इस अज़ीम शान जलसा आम के मेहमान ख़ुसूसी चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के सदर चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म चौधरी अब्दुल मजीद साहब, जनाब कमर ज़मान कायरा साहब और इस जलसा के दूल्हा चौधरी कासिम मजीद साहब, इस तरफ और उस तरफ बैठे हुए मेरे नहायत ही मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, साथियों, शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी को मानने वाले मेरे हम सफ़र साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं दिल की गहराइयों से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। जिस वालहाना अंदाज में आपने अपने कायद का आज इस्तकबाल किया, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं आपको ये मुबारकबाद पेश करता हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आज इस हल्का के इलेक्शन का फैसला आसमानों पे हो चुका है इंशाअल्लाह ताला। और 25 जुलाई को जो सूरज तुलू होगा वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कामयाबी की नवीद लेकर तुलू होगा। आपने 25 जुलाई को सुबह फजर के वक्त उठ के फजर पढ़ के अपने पोलिंग स्टेशनों पर जाना है और तीर के निशान पे मोहर सब्त करनी है तक और शाम तक वहाँ पोलिंग स्टेशन पे बैठ के फॉर्म 45 लेके निकलना, अपने वोट की हिफाजत करनी है। इंशाल्लाह फतह आपका इंतजार कर रही है। और आपने चौधरी मजीद ने, मैं और ये 4 बार इकट्ठे वजीर रहे और फिर ये वजीर आजम बने, मैं इनके साथ सीनियर वजीर था। चौधरी मजीद ने आपके लिए बहुत काम किए हैं। चौधरी मजीद ने आपको कॉलेजेस दिए, आपको यूनिवर्सिटियां दी, आपको सड़कें दी। चौधरी मजीद ने आपको रोजगार दिया, तालीमी पैकेज दिया है, हेल्थ पैकेज दिया। ये बताएं, ये 5 साल ये चोरों की हुकूमत रही है, कोई एक प्राइमरी स्कूल भी दे सके हैं, एक डिस्पेंसरी भी दे सके हैं? आपने चौधरी मजीद की लाज रखनी है। और आज चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ आपके पास आए हैं आपके वोट के लिए, आपने इनकी लाज रखनी है। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। मैं आप नजरिया भुट्टो के अमीन चौधरी अब्दुल मजीद साहब के 40 साल सियासत में चट्टान की तरह खड़े रहने वाले आज़ाद कश्मीर के अंदर पीपल्स पार्टी के तर्जमान शान जनाब सदर आज़ाद कश्मीर पीपल्स पार्टी चौधरी लतीफ़ अकबर साहब को मैं ख्यालात का तमाम दोस्तों से कहूँगा, नारे भुट्टो, नारे भुट्टो, नारे बिलावल, नारे
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب چیئرمین، ہم آپ کو مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ جس جان فشانی کے ساتھ آپ اس پیپلز پارٹی کے قافلے کو لے کے آگے بڑھ رہے ہیں، مجھے یقین ہے کہ وہ دن دور نہیں جب آپ کی قیادت میں، رہنمائی میں آزاد کشمیر میں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہوگی اور پاکستان میں انشاءاللہ تعالی آپ وزیر اعظم بنیں گے تو تب جا کے ان لوگوں کے مشکلات و مسائل حل ہوں گے. آج آپ جس دھرتی پہ بیٹھے ہیں یہ چودھری مجید کی دھرتی. اس چودھری مجید نے بچپن سے لے کے آج تک پاکستان پیپلز پارٹی کا ساتھ دیا اور محترم بینظیر بھٹو کے ساتھ چٹان کی طرح کھڑے رہے. اور آج میں یہ سمجھتا ہوں کہ بیرپور کے لوگوں یہ بات یاد رکھنا کہ آپ کے لیے چودھری مجید صاحب نے وہ کام کیے جو شاید 70 سال پہلے کوئی نہ کر سکے اور آئندہ بھی کوئی نہ کر سکے گا. آپ کو میڈیکل کالج یہاں پہ دیا، آپ کو انجینئر یونیورسٹی یہاں پہ دی، آپ کو آسوا بھٹو پارک یہاں پہ دیا، آپ کو کسکوما کے اندر ایک نئی پارک یہاں پہ دیا. اور آج یہ روڈیں اور یہ سکول، یہ کالجز جو ہے یہ آپ کو جو چودھری مجید کے دور میں ملی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب آپ جو یہاں پہ تشریف لائے ہیں، آج آپ جہاں بھی گئے، آپ جہاں بھی گئے، آپ یہ یقین جانیے کہ یہاں کے لوگوں نے آپ کا مان رکھنا ہے اور 25 تاریخ کو پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار جو ہے یہ قائم ہوں گے. جہاں پہ قاسم مجید صاحب نے کہا یہاں پہ ایک شخص جو ہے لمبے بالوں والا یہاں پہ ووٹوں کی خرید و فروخت کرتا ہے. آج الیکشن کمیشن آزاد کشمیر نے خط لکھا وزیر اعظم آزاد پاکستان کو. میں یہ کہتا ہوں یہ خط مت لکھو، اس پہ ایکشن لو، اس پہ ایکشن لینا چاہیے. یہ کیا بات ہوئی کہ ان کو خط لکھا جا رہا ہے؟ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ اس وزراء کے خلاف ایکشن لے جائے. اور میرے لوگوں یہ یاد رکھنا کہ آپ نے مر جاؤ لیکن ضمیر کا سودا نہیں کرنا. یہ سودا تمہارا نہیں، تمہارے آنے والی نسلوں کا سودا ہوگا. جیے بھٹو، جیے عوام، جیوے پاکستان. اب میں جس شخصیت کو دعوت خطاب دینے والا ہوں وہ نہ صرف پورے پاکستان میں، بالعموم پنجاب میں اور بینظیر کے ان جیالو میں، ان رہنماؤں میں جنہوں نے اپنے خاندان کا لو بھی دیا، پورے پاکستان کے اندر پارٹی کی ایک بڑا نام، ایک بڑی شخصیت، پنجاب سے تعلق رکھنے والے جناب قمر زمان کائرہ صاحب کو دعوت، تمام دوست کھڑے ہو کر ان کا استقبال کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب، چودھری لطیف اکبر صاحب، چودھری یاسین صاحب اور اس حلقے کی آن شان چودھری عبد المجید صاحب، میرے ساتھیوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، آج میرا دل تے بڑا آیا میں تھوڑے نال گلاں ڈھیر ساریاں کرنیاں نے، لیکن وقت بڑا تھوڑا جہا ہے. چیئرمین صاحب بھی تھوڑے نال گلاں کرنیاں نے، شام ہونے والی ہے اور تسی اس گرمی دے موسم وچ میرے بھائی تے بہناں اینی دیر دے ایتھے بیٹھے ہو. اج اسی سارے اکٹھے ہوئے ہیں. چیئرمین صاحب تھوڑے کولے تشریف لے آئے نے. اج آزاد کشمیر دے وچ الیکشن دی مہم چل دی ہے پئی تے میں سنیا اس حلقے وچ کوئی ساڈے مخالفاں نے یہ گلاں کیتیاں نے کہ چودھری مجید بہ گیا ہن انہاں کولوں سیٹ نہیں جتیندی. چودھری مجید دے جذبے نہیں بہندے. اے یاد رکھیا جے او چنڈا جڑا چودھری مجید نے ذوالفقار علی بھٹو شہید کولوں لے آیا آج انہیں اپنی اگلی نسل دے حوالے کیتا ہے. اور آج بھٹو شہیدی بھی اگلی نسل
اس جھنڈے نو چک کے تواڈے کول آئیے اپنی اسے سانج نو نبھان آئیے اور دوستو ساتھیو او اسلام گارڈ والے ہو چک سواری والے ہو کاکڑا ٹاؤن والے ہو او میرے ساتھیو او یہ دسو او تھانو عزتاں کون دیندا ہے اس میرپور وچ وزارت عظما دے تے پیپلز پارٹی صدارتاں دے تے پیپلز پارٹی او تساں چودھری مجید نو ممبر بناندے ہو پیپلز پارٹی نو وزیر بناندی ہے تسی چودھری مجید نو ممبر بناندے ہو پیپلز پارٹی چودھری مجید نو سپیکر بناندی ہے تسی چودھری مجید نو ممبر بناندے ہو پیپلز پارٹی نو وزیر اعظم بناندی ہے کسی اور جماعت دے کولے بھی یہ ورثہ یہ صرف پیپلز پارٹی دا کمال ہے اور سانو فخر ہے اپنے اس چھوٹے پراتے اپنے اس پتر تے انشاءاللہ تعالی اے چودھری مجید دی نسل نو اے تواڈے نال اپنے اس رشتے نو اے پٹو شہید دے اس چنڈے نو کدے نیواں نہیں ہون دین لگا اج ویلے اسلام کارڈ والے ہو اکال کاکڑا ٹاؤن والے ہو اج ویلے اج چودھری مجید دیاں خدمات دا چودھری مجید دے اس حلقے دیاں عزتاں دا اسی انہوں جواب دینا ہے اور ووٹ دی صورت دینا ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ قاسم نو جتا کے دینا ہے قاسم دی جیت یہ صرف اسلام گڑھ دی جیت نہیں ہون لگی انشاءاللہ تعالیٰ ایتھوں اسی ٹر دے توڑ اسی نیلم ویلی تک جت کے اپنے چیئرمین نو سرخرو کرنا ہے اور پھر اسی اس کشمیر دی فتح تو بعد پھر اسی پاکستان وچ داخل ہونا ہے پھر اسی پنجاب جانا ہے اور انشاءاللہ تعالی ہر پاسے کوئی نعرہ لگنا ہے میں اپنے چیئرمین دا استقبال کران واسطے میں انہوں نے دعوت دین لگیا میں گزارش کروں گا میں نعرے لوان لگا میرا ساتھ دیا جے نعرہ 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 بھٹو نعرہ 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 بھٹو نعرہ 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 بلاول میں کہاں کشمیر بھی مانگے بلاول کشمیر بھی مانگے کشمیر بھی مانگے سری نگر بھی مانگے جموں بھی مانگے پنجاب بھی مانگے سرحد بھی مانگے بلوچستان بھی مانگے ارے سندھ بھی مانگے نوجوان بھی مانگے میری بہنیں مانگے میری ماں مانگے ارے مزدور بھی مانگے ارے کسان بھی مانگے سارا ملک بھی مانگے بلاول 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 کھڑے ہو کے استقبال کیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری نعرے بھٹو میں جب بھی میں میرپور آتا ہوں تو مجھے خوشی محسوس ہوتا ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی ختم ہو گئے
ان کو میرپور کے بارے میں نہیں پتا ہوگا. ان کو میرپور کے جیالوں کے بارے میں نہیں پتا ہوگا. ان کو یہ نہیں پتا ہوگا کہ 3 نسلوں تک چودھری مجید صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کا پرچم تھام کے شہید بھٹو کا اور شہید بی بی کا فلسفہ یہاں آزاد کشمیر میں اور میرپور میں زندہ رکھا. ہمارا رشتہ صرف سیاسی رشتہ نہیں ہے. ہمارا رشتہ 3 نسلوں کا رشتہ ہے. چودھری مجید صاحب نے اپنی سیاست قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ شروع کیا تھا. اور جب قائد عوام کو شہید کیا گیا اور شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے پارٹی کے پرچم تھامی تو وہی چودھری مجید صاحب اور میرپور کے جیالے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ شانہ بشانہ کرے. جہاں چودھری مجید صاحب قائد عوام کا بھائی تھا، قائد عوام کا سپاہی تھا، وہاں چودھری مجید صاحب بی بی شہید کے بھائی تھا، بی بی شہید کا سپاہی تھا. اور مجھے فخر محسوس ہوتا ہے کہ جو قائد عوام کا جیالہ تھا، جو بی بی شہید کا جیالہ تھا، وہ میرا وزیر اعظم بن گیا. اب ایک نئی نسل کی سیاست کی شروعات ہے. آزاد کشمیر کا، پورا کشمیر کا نئی نسل کی سیاست کا شروعات ہے. اب مقبوضہ کشمیر کی طرف دیکھو، ایک نیا نسل سامنے آئے ہیں جو مودی کی بربریت کو، جو مودی کے ظلم کو جواب دے رہے ہیں. تو ہمارے ہاں ایک نئی نسل سامنے آئے ہیں. ہمارے ہاں بھی نوجوان میدان میں اترے ہیں اور وہ بھی اپنے عوام کے حقوق کے پاسداری کے لیے، اپنے عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے اپنے جد و جہد شروع کر رہے ہیں. آپ کے لیے ہم نے قاسم مجید صاحب کو چنا ہے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اگر کسی نے یہاں کے عوام کا نمائندگی کرنا ہے، قائد عوام اور شہید بی بی کا مشن جاری رکھنا ہے، تو چودھری مجید کا بیٹا ہی وہ بندہ ہوگا. قاسم مجید صاحب، آپ کے لیے اور میرے لیے یہ بہت بڑا ذمہ داری ہے. ہم نے اپنا بڑوں کا مشن کو آگے لے کے چلنا ہے. ہم نے اپنے بزرگوں کا نامکمل مشن کو مکمل کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالی آپ قاسم مجید کو منتخب کریں، آپ تیر پر تھپا لگا کر قاسم مجید کو منتخب کریں. ہم لمبا اننگز کھیلیں گے. ہم آپ کے ساتھ آپ کے دکھ میں شامل ہوں گے، آپ کے خوشیاں میں شامل ہوں گے. انشاءاللہ تعالی مرتے دم تک آپ کی خدمت کرتے رہیں گے. قاسم مجید صاحب، یہ الیکشن آپ کے لیے امتحان ہے، آپ کے لیے امتحان ہے. ہم پیپلز پارٹی والے ہیں. ہم الیکشنز اقتدار کے لیے نہیں لڑتے، راج کرنے کے لیے نہیں لڑتے. ہم اگر الیکشنز لڑتے ہیں تو غریب عوام کی خدمت کرنے کے لیے لڑتے ہیں. آپ اگر منتخب ہوتے ہو، اگر یہاں کے عوام آپ پہ اعتماد کرتے ہیں تو آپ نے ان کے خدمت کرنے ہیں.
یہاں کے غریب عوام کے لیے سہارا بننا ہے، یہاں کا مظلوم عوام کے لیے سہارا بننا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ عام آدمی کے لیے، غریب آدمی کے لیے سہارا بن کے سامنے آیا ہے۔ قائد عوام نے عام آدمی کو آواز دلوایا، مزدور کا حقوق دلوایا، کسان کو، غریب کسان کو زمین کا مالک بنایا۔ ہم نے ہمیشہ غریبوں کی خدمت کی ہے۔ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے اپنی پوری زندگی اسی ملک کے غریب عوام کی خدمت میں گزاری، اسی ملک کے غریب عوام کے حقوق کے تحفظ کرتے ہوئے جدوجہد کرتی رہی۔ ہم نے ہمیشہ، چاہے وہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہو، یا شہید بینظیر بھٹو کا دور ہو، یا قائد عوام کے دور ہو، ہم ہمیشہ غریبوں کے تحفظ کے لیے ایک دیوار بن کے سامنے آئے۔ اور جب سے ایک سازش کے تحت پاکستان پیپلز پارٹی کو روکنے اور توڑنے کی کوشش کی گئی، تب سے وہ غریب کا سہارا آہستہ آہستہ ختم ہونے شروع ہو گیا۔ جس کو بھی حکومت ملی وہ عام آدمی کو تکلیف پہنچائے، غریب آدمی کو تکلیف پہنچائے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست نہیں رہی ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ چاہے مظفر آباد کا حکومت ہو یا اسلام آباد کا حکومت ہو، انہوں نے صرف آپ کو تکلیف پہنچایا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی عام آدمی کو ریلیف پہنچاتی ہے۔ اور ہمارا آپ سے یہ وعدہ ہے کہ آپ 25 جولائی کو تیر پر تھپا لگا دے، پاکستان پیپلز پارٹی کو جتوا دے، اور انشاءاللہ تعالی مظفر آباد میں ہم غریب دوست حکومت بنائیں گے، عوام دوست حکومت بنائیں گے۔ اور ہمارا پہلا کام یہ ہوگا کہ ہم تنخواہ میں اضافہ کریں گے۔ دوسرا کام یہ ہوگا کہ ہم پینشنز میں اضافہ کریں گے۔ اور تیسرا کام یہ ہوگا کہ ہم اپنے نوجوانوں کو روزگار دلوائیں گے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دعوے ہیں، یہ پی ٹی آئی کی طرح، نون لیگ کی طرح یو ٹرن والے الیکشن کے وعدے نہیں ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ کر کے دکھایا۔ وفاقی حکومت ہمارے پاس تھا، معاشی بحران تھا، پوری دنیا میں فائنینشل ریسیشن تھا، تو پاکستان پیپلز پارٹی کی پہلی کام کیا تھی؟ ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام شروع کیا کہ جب مہنگائی ہے، معاشی بحران ہے، تو ہم اس ملک کے غریب ترین عورتوں کے ہاتھ میں پیسہ پہنچائیں گے۔ جب ہم نے تنخواہ میں 120% اضافہ کیا، تو وہ اس لیے کہ ہمارے جو پولیس آفیسرز ہیں، ہمارے جو ٹیچرز ہیں، ہمارے جو سرکاری ملازمین ہیں، کہ اگر مہنگائی ہے، معاشی بحران ہے، تو ان کو ہم لاوارث نہیں چھوڑ سکتے ہیں۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی نے 120% اضافہ کر کے دکھایا تھا۔ ہمارے دور میں تاریخی معاشی بحران تھا، پوری دنیا میں فائنینشل سسٹم کریش ہو چکی تھی، تو ہم نے یہ سیاسی فیصلہ دیا، ہم نے یہ حکومت کی پالیسی بنائی کہ جو ہمارا سپاہی، ہماری فوجی آفیسر، ہمارا سرحد کا دفاع کر رہا ہے، بھارت کا بھی مقابلہ کر رہا ہے،
दहशत गर्दों के आंखों में आंखें डालकर मुकाबला कर रहा है, वो खाली पेट नहीं सोएगा। हमने उनका भी तनख्वाह में इजाफा किया, हमने फौज का भी तनख्वाह में इजाफा किया, हमने 175% इजाफा किया था। आप जरा सोचिए कि अगर टीचर के तनख्वाह में इजाफा हुआ तो पीपल्स पार्टी ने किया, अगर पुलिस की तनख्वाह में इजाफा हुआ तो पीपल्स पार्टी ने किया, अगर बुजुर्गों के पेंशन्स में इजाफा हुआ तो पीपल्स पार्टी ने किया, और अगर फौज की तनख्वाह में इजाफा हुआ तो ना आमिर मुशर्रफ ने किया, ना मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने करवाया, ना सिलेक्टेड इमरान खान ने करवाया, वो भी मर्दे और सदर आसिफ अली जरदारी ने करवाया। साथियों, अगर कायदे अवाम ने हर पाकिस्तानी को वादा किया था कि हम रोटी कपड़ा मकान दिलवाएंगे, तो ये सिलेक्टेड ना अहल वजीर आजम हर पाकिस्तानी से रोटी कपड़ा मकान छीन रहा है। आपने कश्मीर को इस तब्दीली का तबाही से बचाना है। तब्दीली का असल चेहरा तारीखी गुर्बत है, तब्दीली का असल चेहरा तारीखी बेरोजगारी है, तब्दीली का असल चेहरा तारीखी महंगाई है। कश्मीर के बहादुर जियालों ने कश्मीर को बचाना है, तब्दीली का बचाई से बचाना है, तीर पे धप्पा लगाना है। साथियों, आपको तो मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हमेशा ये फलसफा रहा है कि कश्मीर का फैसला कश्मीर के अवाम करेंगे, कश्मीर का मुस्तकबिल का फैसला कश्मीरी अवाम करेंगे और कोई नहीं करेंगे। यही तो वजह था कि कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने नारा लगाया था कि हमारा नारा सबसे भारी राय शुमारी, राय शुमारी, हमारा नारा सबसे भारी राय शुमारी, राय शुमारी। आज भी ये हमारा सोच है, आज भी ये हमारा फलसफा है कि हम कश्मीरी अवाम के हुक्म के मुताबिक चलेंगे, हम कश्मीरी अवाम के फैसले के मुताबिक चलेंगे। कश्मीर के अवाम गैरतमंद लोग हैं, कश्मीर के अवाम बहादुर लोग हैं, वो ना दिल्ली के डिक्टेशन पे चलेंगे, ना बनी गाला के डिक्टेशन पे चलेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर पॉलिसी अपनाएंगी तो आपके हुक्म के मुताबिक हम चलेंगे इंशाअल्लाह ताला। यही तरीका है कि कश्मीर में अगर आप फैसले करेंगे, अगर आप हर फैसला लेगा तो फिर मुझे पता है कि कश्मीर का सौदा नहीं हो सकता। जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले मौजूद हैं, वो ये होने नहीं दे सकते, ये वो होने नहीं देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जियाले इस कठपुतली को भगाएंगे मगर कश्मीर का सौदा की इजाजत नहीं देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मकबूजा कश्मीर का अवाम के साथ शाना बशाना करी है और आजाद कश्मीर के अवाम के हकूक पे भी सौदा करने की इजाजत नहीं देंगे। हमने आपके साथ मिलकर जिया उल हक जैसे आमिर का मुकाबला किया, हमने आपके साथ मिलकर मुशर्रफ जैसे आमिर का मुकाबला किया, हमने आपके साथ मिलकर मियां साहब का मुकाबला किया और अब हम आपके साथ मिलकर इस नालायक, ना अहल, ना जायज सिलेक्टेड वजीर आजम का मुकाबला करेंगे। इसको भी भगाएंगे जैसे आपने बाकी सबको भगाया है।
आपको पता है कि जहां कायदे अवाम हमारी ऑटोमिक प्रोग्राम का बानी है, जहां शहीद रानी हमारा मिसाइल टेक्नोलॉजी का बानी है, वहां ये कठपुतली साजिश कर रहा है पाकिस्तान का न्यूक्लियर प्रोग्राम के खिलाफ, पाकिस्तान का एटॉमिक पावर के खिलाफ। मैं आपसे पूछता हूं, क्या आप इजाजत देंगे कि भुट्टो शहीद कायदे अवाम का दिया हुआ तोहफा, वो एटम बम, वो इस्लामिक बम जो हमारा दिफा करता है, क्या आप इजाजत देंगे कि ये कठपुतली उस पे भी सौदा करे? क्या आप इजाजत देंगे कि ये कठपुतली कश्मीर के हुकूक पे सौदा करे? आपको पता है और ये कठपुतली क्या कोशिश कर रहा है? वो कुलभूषण का आपने सुना होगा, कुलभूषण यादव जो रॉ का एजेंट है, जो पाकिस्तान में जासूसी की वजह से पकड़ा गया, दहशतगर्दी करते हुए पकड़ा गया। नाम सुना होगा आपका कुलभूषण यादव का। कुलभूषण यादव जो पाकिस्तान की कैद में है। खान साहब की कोशिश था कि रात के अंधेरों में वो ऑर्डिनेंस तैयार हुआ कि कुलभूषण यादव को एनआरओ दिलवाया जाए, कुलभूषण यादव का वकील करवाया जाए। और आपका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब ये साजिश मुल्क और कौम के सामने रखा, तो फिर वो आके पार्लियामान के सब सामने अपने कानून को तब्दील करने की कोशिश कर रहे हैं, आईनी और कानूनी रास्ते निकाल रहे हैं कि कुलभूषण यादव को एनआरओ दिलवाया जाए। मैं आपके थ्रू पूरे मुल्क को पैगाम पहुंचाना चाहता हूं कि अगर एनआरओ कुलभूषण यादव को दिलवाना है तो इमरान खान खुद दे दे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस जुर्म में मुलविस नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं। हम समझते हैं कि अगर खान साहब का नीयत साफ होता तो वो रात के अंधेरे में कुलभूषण को एनआरओ नहीं दिलवाते। अगर खान साहब का नीयत साफ होता तो कश्मीर पे वो यूटर्न पर यूटर्न नहीं ले रहा होता। पहले वो कहता है कि ये तारीखी हमला जब तक रिवर्स नहीं होता तब तक हम बात नहीं करेंगे। फिर वो कहता है कि हमारा मीशत के लिए जरूरी है, हम अपना ट्रेड शुरू करवाएंगे। वो खुद कॉमर्स मिनिस्ट्री वजीर आजम साहब के पास है, तो कॉमर्स मिनिस्ट्री का ये सजेशन था कि कश्मीर को छोड़ दे, हम भारत के साथ अपना रिश्ता बेहतर करें। जब आपको पता चला, जब आवाम को पता चला, तो एक और यू टर्न लिया गया और फिर से उसी पॉइंट पे आया है कि जब तक वो भारत का तारीखी हमला रिवर्स नहीं किया जाता तब तक बात नहीं की जाएगी। हम समझते हैं कि जिनका पॉलिसी कंफ्यूज्ड है, जो रात में एक बात करता है और दिन में दूसरी बात करता है, उनके पास हक नहीं होना चाहिए कि वो वजीर आजम के कुर्सी पे बैठे, चाहे वो इस्लामाबाद में हो या चाहे वो यहाँ मुजफ्फराबाद में हो। हम समझते हैं कि हमें एक अवामी वजीर आजम की जरूरत है। हम समझते हैं कि कश्मीर को एक जियाला वजीर आजम की जरूरत है। आपने पिछले 3 साल में तब्दीली वजीर आजम का रवायत देखा है। अब आप पे ये जिम्मेदारी है। जम्मू एंड कश्मीर के PSF के कारकुन का जिम्मेदारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खवातीन विंग का जिम्मेदारी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हर जियाला की जिम्मेदारी है।
आप ही कश्मीर को बचा सकते हो, आप ही कश्मीर को कठपुतली राज से बचा सकते हो। कठपुतली राज से बचने के लिए एक वाहिद रास्ता है, वो कायदे अवाम का रास्ता है, वो बीबी शहीद का रास्ता है, वो जीए भुट्टो का रास्ता है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रास्ता है। और 25 जुलाई को अब तीर पे थप्पा लगाकर कासिम मजीद को मुंतखब करेंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को अक्सरियत दिलवाएंगे और हम जियाला वजीर आजम मुंतखब करेंगे इंशाअल्लाह। साथियों, जहां हमारे मुखालिफ तब्दीली वाले कंफ्यूज्ड हैं, वहां हमारे दोस्त भी कंफ्यूज्ड हैं। वो दोस्त जिनके साथ हम मिलके तब्दीली सरकार को खत्म करना चाह रहे थे, जिनके साथ मिलके बुज़दार को भगा के फिर इमरान को भगाना चाह रहे थे, अफसोस के साथ वो भी आजकल कंफ्यूज्ड है। हम समझते हैं अगर कोई कंफ्यूज नहीं है तो वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। इमरान खान तो वैसे ही हर टॉपिक पे यू टर्न लेता है, और नून लीग तो हर ओहदेदार का अपना ही बयानिया है। आप उनसे ही पूछें कि आजकल किस ओहदेदार के बयानिया पे चल रहे हैं, क्या बड़े मियाँ का या छोटे मियाँ का, हमें तो पता नहीं चल रहा है, हमें तो महसूस ही नहीं हो रहा है। हम समझते हैं कि पूरे पाकिस्तान के लिए बेहतर है कि ये कंफ्यूजन खत्म हो जाए और वो एक ही रास्ता अपनाए, लेकिन तब तक आपके लिए कोई ऑप्शन ही नहीं है। या आपको कंफ्यूज जमात को वोट देना है, या आपने अवामी जमात को वोट देना है, अपने अवामी जमात को मुंतखब करवाना है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वो वाहिद जमात है जो ना कश्मीर पे कंफ्यूज्ड है। कश्मीर पे हम इमरान खान की तरह मोदी की जीत के लिए दुआगो है, और ना ही हम दूसरों की तरह मोदी को अपना शादिया में दावत देते हैं। हम समझते हैं कि जो कश्मीर का मुखालिफ है, जो कश्मीर का दुश्मन है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दुश्मन है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुखालिफ है। हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के दुख में भी उनके साथ हैं, और हम अपने कश्मीरी बहन भाइयों के खुशियां में भी उनके साथ हैं। आजकल हमारा इत्तेहादी मरियम शरीफ साहिबा भी कश्मीर में कैंपेन कर रही है। अब सब ने मरियम शरीफ साहिबा को इज्जत देना है। किसी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन को ये इजाजत नहीं है कि मरियम शरीफ साहिबा के लिए कोई गलत जबान इस्तेमाल किया जाए, कोई गलत अल्फाज इस्तेमाल किया जाए। वो इसलिए कि हम सियासत में अगर मुखालफत कर रहे हैं, अगर हम सियासत में एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ रहे हैं, इसका ये नहीं, इट डजंट मीन कि आप अपना ज़मीर भी भूल जाए, अपना मैनर्स भी भूल जाए, अपना तरबियत भी भूल जाए, अपना सकाफत भी भूल जाए। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ट्रेनिंग नहीं है। अगर हम मुखालफत करेंगे तो हम पॉलिसीज पे करेंगे, अगर हम मुखालफत करेंगे तो उनके कंफ्यूजन पे करेंगे, अगर हम मुखालफत करेंगे तो उनका दोगला पॉलिसीज पे करेंगे, अगर हम मुखालफत करेंगे तो इस किस्म की सियासत पे करेंगे, मगर हम जातियात पे नहीं उतरेंगे, हम गालिन गलोच नहीं करेंगे। ये ना शहीद बीवी की सियासत थी,
ना कायदे अवाम का सियासत था। हम आप पे एतमाद रखते हैं, हम जानते हैं आप हमारे सकाफत, हमारे तहजीब एक ही है। आपको याद होगा जब मरियम शरीफ साहिबा गिरफ्तार हुई थी तो उनका खानदान के मर्द नहीं बोले थे, मगर मैं नेशनल असेंबली में खड़े होकर मरियम शरीफ साहिबा के लिए आवाज उठाया था। जबकि हमारा फरियाल ताहिर साहिबा को भी गिरफ्तार किया गया। हम इस किस्म हमारे मुखालिफिन के जो घर के औरतें हैं इनको सियासी इंतकाम का निशाना नहीं बनाते हैं। ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का रवायत नहीं रहा है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सियासत नहीं रहा है। हम तो सिर्फ इतना ही चाहते हैं, हम तो सिर्फ इतना ही चाहते हैं कि ऑपोजिशन जमातें उतना ही ध्यान दे ऑपोजिशन की सियासत को जितना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी दे रही है। और जहां तक इमरान खान की जमात है, वो हर दूसरा दिन कोई गंदा वजीर यहां भेजकर अपना सियासत चमकाने की कोशिश कर रहे हैं। सुना है कि इमरान खान का कोई गंदा वजीर कश्मीर पहुंचकर आपके वोट खरीदने की कोशिश कर रहा था, पैसा बांट रहा था। क्या इनको पता नहीं है कि आप कश्मीर के अवाम की ज़मीर नहीं खरीद सकते हैं? कश्मीरी बिकते नहीं हैं, हम आपकी तरह नहीं हैं। कश्मीर के अवाम गैरतमंद लोग हैं, कश्मीर के अवाम वफादार लोग हैं। वो जो लोग 70 साल से भारत के सामने नहीं झुके, जो लोग 70 साल रो नहीं खरीद सके, क्या कोई इमरान खान की वजीर आपका वोट खरीद सकेगा? मैं जानता हूं कि 25 जुलाई को आप इन सारे को जवाब देंगे, आप इन सारों के सारे को जवाब देंगे। तीर पे थप्पा लगाकर आप बल्ला को भी जवाब देंगे, आप बिल्ला को भी जवाब देंगे, आप अवामी हुकूमत मुंतखब करेंगे और अवामी राज होगा इंशाअल्लाह। मेरा कासिम मजीद साहब से दरख्वास्त है कि इंशाअल्लाह ताला 25 जुलाई के बाद आप मेंबर असेंबली मुंतखब होंगे तो आपने वो जो हरियाम ब्रिज से हम गुजर के आए थे, जो चौधरी मजीद साहब ने शुरू किया था, मगर अफसोस के साथ तब से नामुकम्मल पड़ा हुआ था। मैं चाहता हूं कि हमारे और आपके फासले कम हो। मैं चाहता हूं कि सबसे पहले काम आपने ये ब्रिज को मुकम्मल करना है, आपने ये ब्रिज का मुकम्मल करना है ताकि हम जल्द से जल्द आपके पास पहुंच सकते। इंशाअल्लाह ताला 25 जुलाई को आपकी जीत होगी। इंशाअल्लाह ताला 25 जुलाई को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जीत होगी, तीर की जीत होगी और हम साथ मिलके जश्न मनाएंगे। इंशाअल्लाह ईद में एक बार फिर मुजफ्फराबाद और भाग में मनाऊंगा और तब तक आप सब ने मिलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये कैंपेन को जारी रखना है। आपने घर घर पहुंचना है, घर घर पहुंचना है। मैं अपने माए बहनों की तरफ पहुंच रहा हूं, अपने हर घर पहुंचना है।
آپ نے ان گھر کی خواتین سے بات کرنا ہے کہ آپ ان کو پتا ہے گھر کے خواتین کو پتا ہوتا ہے کہ مہنگائی کتنی ہے، معاشی مشکلات کتنی ہے. آپ اگر فیصلے کریں گے تو صحیح فیصلہ ہوگا. آپ انشاءاللہ تعالی کشمیر کے مائیں بہنوں کو منائیں گے، اور ہمارے پی ایس ایف کے جو نوجوان ہیں وہ کشمیر کے نوجوانوں کو منائیں گے. وہ کشمیر کو نوجوانوں کو سمجھائیں گے کہ پاکستان کے نوجوان کی طرح ان کے جھوٹ اور ان کے فریب میں نہ آئے. نوجوان کا اگر جماعت ہے تو ایک ہی جماعت ہے، اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. ہمارے بزرگ جن کا خیال صرف پیپلز پارٹی رکھتی ہے، جن کا پینشن کا بندوبست صرف پیپلز پارٹی کرتی ہے، آپ نے یہاں کے نوجوانوں کو سمجھانا ہے. آپ نے یہاں کے نوجوانوں کو سمجھانا ہے کہ ایک زمانے میں ہمارے ہاں تو قائد عوام تھا، ایک زمانے میں شہید بھٹو تھا، ایک زمانے میں شہید رانی تھی، بے نظیر بھٹو تھی. یہ کٹ پتلی کیا چیز ہے، یہ بزدل کیا چیز ہے، یہ سلیکٹڈ کیا چیز ہے. اگر آپ نے ووٹ ڈالنا ہے تو پیپلز پارٹی کے لیے ڈالنا ہے، تیر کے لیے ڈالنا ہے. اور انشاءاللہ تعالی میں اور آپ مل کے یہاں کے عوام کے مسائل حل کریں گے. اگر آپ میرے ساتھ دیں گے، جیسے آپ نے قائد عوام کے ساتھ دیا تھا، جیسے آپ نے شہید رانی کے ساتھ دیا تھا، تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کا راستہ نہیں روک سکتی. نوجوانوں کا نشان کیا، بہادروں کا نشان کیا، غیرت مندوں کا نشان کیا، کشمیر کا نشان کیا، شہید بی بی کا نشان کیا، قائد عوام کا نشان کیا، جیت کا نشان کیا. جی بھٹو.